बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मोहम्मद तारिक इकबाल हूँ। आज वर्ल्ड कप सीरीज़ की एक बड़ी डिसअपॉइंटिंग एपिसोड लेकर आप लोगों के सामने हाजिर खिदमत हूँ। दोस्तों, मुझे गुमान है कि कल जब आप लोगों ने इंडिया और अफगानिस्तान के माबैन क्रिकेट मैच देखा होगा तो आप ज़रूर मायूस हुए होंगे। बल्कि मुझे कहने दीजिए कि पूरी दुनिया के शायकीन क्रिकेट मायूस हुए होंगे सिवाय इंडियंस के। अब मैंने भी जब मैच देखा, कुछ ऐसी चीज़ें ऑब्जर्व की, कुछ ऐसे पोस्चर्स ऑब्जर्व किए कि बड़े डिसअपॉइंटिंग थे। और मैंने बड़े हैवी हार्ट के साथ एक तहरीर लिखी कि किस तरह से क्रिकेट जो है, जो किसी ज़माने में जेंटलमैन्स गेम कहलाती थी, निफेरियस पॉलिटिक्स, गंदी और डर्टी पॉलिटिक्स इसके अंदर पुश की जा चुकी है, पेनिट्रेट हो चुकी है। और वो तहरीर लिखकर मैं सो गया और सुबह जब उठा तो समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर के ऊपर दो चीज़ें टॉप ट्रेंड बनी हुई थी। एक हैश टैग फिक्स्ड और दूसरी हैश टैग वेल पेड इंडिया। ये वेल प्लेड इंडिया नहीं है, वेल पेड इंडिया। दो चार चीज़ें पढ़ी मैंने और कुछ अपनी इंप्रेशंस डेवलप किए। रात के मैच के बाद भी कुछ चीज़ें डेवलप हो चुकी थी, तो मैंने सोचा कि फ़ौरन मैं आप लोगों के सामने आऊँ। कैमरा ऑन किया तो मैं आप लोगों के सामने हूँ और दो चार चीज़ें मैं आप लोगों के सामने रखूँगा। एक तो आपने खुद ऑब्जर्व किया कि जब आप कैच छोड़ते हैं तो थोड़ी सी एक्टिंग अच्छी कर लें। कैच छोड़ने के बाद हंसना मुस्कुराना क्या ज़रूरी है? चेहरे के ऊपर थोड़ा सा मलाल ले आएँ, तासुफ ले आएँ कि आप रंजीदा हैं, आपको खौफ है, आपके पीछे आपकी कौम है, वो आपको क्या कहेगी, गालियां देगी। आपने मैच, एक कैच एक अच्छे मैच के अंदर छोड़ दिया जो आपके लिए जीतना ज़रूरी था। फील्डिंग्स मिक्स की जाती रही। उसके बाद एक और चीज़ मैंने ऑब्जर्व की, जब नो बॉल की जाती है उसके बाद फ्री हिट होती है तो आप बड़ी तिरछी सी गेंद करते हैं, बड़ी ट्रिकी गेंद करते हैं, खतरनाक गेंद करवाने की कोशिश करते हैं। लेकिन फ्री हिट के ऊपर हाफ बॉल ही दी जाती है ताकि इंडियन उसे छक्का लगाए। फिर राशिद खान जैसे बॉलर, जो कि बड़े अच्छे बॉलर हैं, बड़े नपी तुली बॉलिंग करते हैं, लेकिन वो ऐसी सी बॉलिंग कर रहे हैं कि एक आम सा प्लेयर भी उसके ऊपर छक्के लगाए। और बॉल्स उस जगह पे कर रहे हैं जिस साइड के ऊपर इंडियंस जो हैं स्ट्रांग है। पूरी दुनिया को पता है कि इंडियंस जो हैं इस साइड के ऊपर अगर गेंदें करवाई जाएं तो वो छक्के लगाएंगे, वो अच्छा स्कोर करेंगे, और वो किया जाता है। और उनके वो प्लेयर्स जो आईपीएल खेल चुके थे उन्हें नहीं खिलाया गया क्योंकि उन्हें इंडियंस की कमजोरियों का पता था। अच्छे बॉलर्स को बॉल नहीं दी गई, सिर्फ एक ओवर दिया गया। तो ये सारी चीज़ें मिल मिलाकर एक इंप्रेशन डेवलप करती हैं, डाउट क्रिएट करती हैं। हम तो सिर्फ बात कर सकते हैं, आईसीसी की जिम्मेदारी कि वो आगे बढ़े, इन चीज़ों को कंट्रोल करे। अब बात करते हैं रीजंस क्या है। नंबर वन, रीजंस, हारने की रीजंस। नंबर वन कि अफगानिस्तान और इंडिया के हमेशा से बड़े अच्छे मरासम रहे हैं। जब से जो सब कॉन्टिनेंट है उसकी डिवीजन होती है इनटू पाकिस्तान एंड इंडिया, तो तब से अफगानिस्तान के बड़े अच्छे मरासम हैं भारत के साथ। अफगानिस्तान वो पहला मुल्क था जिसने यूनाइटेड नेशंस के अंदर पाकिस्तान के बनने की मुखालफत की। और हमेशा से जो पाकिस्तान के ट्राइबल एरियाज़ हैं, जो वज़ीरिस्तान है, खैबर एजेंसी है, वहाँ पर जो पख्तून नेशनलिस्ट हैं उन्हें उभारने की कोशिश की, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बगावत करने के लिए उन्हें उकसाया। और इस मामले में जो काबल रेडियो है बड़ा अहम रोल प्ले करता रहा। यहाँ पर जितने ट्राइब्स हैं, जब वो अपनी इंडिपेंडेंस का भी ऐलान करते थे, काबल रेडियो जो है उनकी खबरें नशर करता था, दुनिया के अंदर ब्रॉडकास्ट होती थी। और जो नरेटिव है जो कि पख्तून नेशनलिज्म को सपोर्ट करती है वो काबल रेडियो नशर करता था। तो ये सारी चीज़ें होती थी। इस पूरी बात करने का मकसद ये है कि 1950s, 60s, 70s के अंदर पाकिस्तान के ट्राइबल एरियाज़ के अंदर जो बागी पैदा करने की कोशिश की जाती रही वो भारत की मदद से की जाती रही। भारत ने हमेशा इन लोगों की मदद की पाकिस्तान के खिलाफ। दुश्मन इनका एक था, वो पाकिस्तान था। तो क्या फ़र्क पड़ता है अगर हम शिकस्त अपने ज़िम्मे ले लें, अगर हम ये शिकस्त कबूल कर लें? हमारे बेनिफैक्टर हैं, हमारे मोहसन हैं, ये हजीमत में हैं, ये तकलीफ़ में हैं, इन्हें जूते पड़ रहे हैं, इन्हें गालियाँ पड़ रही हैं। कभी मोहम्मद शामी को गालियाँ दी जाती हैं, कभी विराट कोहली की बेटी को रेप करने की बात की जाती है, कभी एमएस धोनी के ऊपर बात की जाती है, आप मेंटोर बन के निकले थे, आपने टीम को क्या बना दिया। कभी इंडियन क्रिकेट बोर्ड के ऊपर बात की जाती है, उसे तनकीद बनाया जाता है कि बीसीसीआई को, कि आपने तो एक बड़ा अच्छा वर्ल्ड कप हमें देना था, पूरी कौम को आपने मायूस किया। तो हम अगर इन सारी चीज़ों को लेकर अपने बेनिफैक्टर को इस हजीमत से बचा सकते हैं तो वो यही मैच है। हम ये कालक जो है, ये बदनामी का जो दाग है, धब्बा है, अपने सर लेते हैं तो अपने बेनिफैक्टर को बचाने की कोशिश करते हैं और प्लेट में रखकर ये विन जो है इन्हें दे सकते हैं। और इसके बाद जो दूसरा पॉइंट है वो ये है
کہ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ بند کمروں میں ہمیں آئی پی ایل کے اچھے کانٹریکٹس ملیں گے، کیونکہ جو افغانستان کے پلیئرز ہیں یہ متوسط طبقے سے تعلق رکھتے ہیں، غریب پلیئرز ہیں۔ جب آئی پی ایل کے کانٹریکٹس ملیں گے تو آئی پی ایل میں اتنا پیسہ آ چکا ہے، یہ بھی اچھے دن دیکھیں گے۔ تو یہ بات ہے کہ اس وجہ سے انہوں نے اپنے محسن کی مدد بھی کی اور دوسرے نمبر پر آئی پی ایل کے کانٹریکٹس لینے کو ٹارگٹ کیا۔ میری نظر میں سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جب سے انڈیا نے یہ پے در پہ 2 میچز ہارے تھے تب سے آئی پی ایل کے اوپر بات ہو رہی تھی، آئی پی ایل کو سب سے زیادہ ہدف تنقید بنایا جا رہا تھا، اور بات یوں ہو رہی تھی کہ آئی پی ایل کے اندر اتنا پیسہ آ چکا ہے، پلیئرز کو اتنا پیسا ملتا ہے، انڈین پلیئرز کو اتنا پیسا ملتا ہے کہ جب یہ آئی سی سی کے کوئی بھی میچز ہوتے ہیں ان میں وہ انرجی شو نہیں کرتے، اور پھر دنیا کے جو ٹاپ پلیئرز ہیں، تبصرہ نگار ہیں، ان کی وہ سٹیٹمنٹ سامنے آئیں جن میں انہوں نے کہا تھا یہ آئی پی ایل انڈین کرکٹ کو تباہ کر دے گی۔ تو کمرشل کمپنیز تھی جن کے کروڑوں اربوں روپے لگے ہوئے تھے، آپ ایک ایک فرنچائز کی قیمت دیکھ لیں، اور اس کے اندر اربوں کروڑوں ڈالرز جو ہیں وہ ایٹ سٹیک آ چکے تھے۔ آئی پی ایل جو ہے بین آئی پی ایل کے اوپر بات ہو رہی تھی، تو یہ جب ساری ڈیبیٹ جنریٹ ہوتی ہے، لوگ غصے میں آتے ہیں، تبصرہ نگار بات کرتے ہیں، اور آئی پی ایل کو ہدف تنقید بنایا جاتا ہے، تو کمرشل کمپنیز ہیں ان کے اندر خوف پایا جاتا ہے۔ وہ کمرشل کمپنیز سمجھتی ہیں کچھ نہ کچھ تو کیا جانا چاہیے، اور یہ افغانستان ہی کر سکتا ہے جس پر ہم نے ہمیشہ سے بے شمار احسانات کیے، اور افغانستان میں پلیٹ میں رکھ کے انہوں نے میچ دے دیا۔ تو ایک آئی پی ایل کو بچانے کے لیے کام کیا ہے، اور میرا خیال ہے کہ جس تناسب سے، جس مارجن سے یہ میچ جیتا گیا اور جو رن ریٹ میں اضافہ ہوا، تو آئی پی ایل کے حوالے سے اب وہ جو بات ہوتی تھی اور وہ جو ہدف تنقید بنایا جا رہا تھا، وہ جو تنقید کے نشتر چلائے جا رہے تھے، تیر چلائے جا رہے تھے، وہ اب تھوڑے سے مدھم ہو جائیں گے، اور یہ جو تنقید ہے ختم ہو جائے گی۔ تو اس چیز کو، اس تاثر کو ختم کرنے کے لیے افغانستان کے ساتھ ایک ڈیل کرنے کی کوشش کی گئی۔ چوتھی اور آخری بات یہ ہے کہ جب پاکستان اور افغانستان کے مابین کرکٹ میچ ہوا تو افغانستان کے نیشنل پلیئر یہ جان چکے تھے، یہ سمجھ چکے تھے کہ پاکستان کے اندر افغانستان کو لے کر بڑی پازیٹیو وائبس چل رہی ہیں۔ پاکستان کی نمل یونیورسٹی کے اندر جب میچ ہوتا ہے تو افغانستان کے طلبہ جو ہیں اپنے پلیئرز کے اچھا سکور کرنے کے اوپر جز وقتی طور پر خوش ہوتے ہیں اور تالیاں بجاتے ہیں، اور پاکستان کے جو پلیئرز ہیں کوآپریٹ کرتے ہیں، انہیں اکوموڈیٹ کرتے ہیں۔ اسی طرح پنجاب یونیورسٹی کے جو وائس چانسلر ہیں وہ اپنے کمرے میں بٹھا کر افغانستان سے آئے طلبہ طلبات کے ساتھ پاکستان اور افغانستان کے مابین ہونے والا کرکٹ میچ بڑی خوش اسلوبی سے دیکھتے ہیں۔ تو یہ بڑی پازیٹیو وائب چل رہی تھی۔ پھر گراؤنڈ کے اندر پاکستانی پلیئرز جو ہیں میچ کا آغاز ہونے سے پہلے، میچ کے بعد انہیں بڑی مسکرا کے مل رہے تھے، اپنے بھائیوں کی طرح بڑی کوآپریشن کر رہے تھے، پیار محبت کے ساتھ۔ تو انہوں نے سوچا کہ یہ ہمارے دشمنوں کو کیا ہو چکا ہے، انہیں تکلیف دی جائے، ہمارے جیتنے سے تو یہ خوش ہوں گے۔ تو اگر ہم میچ ہارتے ہیں اور بڑے مارجن سے میچ ہارتے ہیں، انڈیا بڑے اچھے رن ریٹ کے ساتھ سکور کرتا ہے، تو چلو یہ تو ہوگا کہ پاکستان کو تکلیف ہوگی، تو پاکستان کو تکلیف پہنچانے کے لیے ہمیں ہارنا ضروری ہے۔ اور آپ نے دیکھا جب پاکستان کے ساتھ یہ کرکٹ میچ ہارے تو مناظر سامنے آئے، تو یہ ان کا رونا دھونا، اور اسٹیڈیم کے اندر لوگ بیٹھے جو نیشنلسٹ ہیں ان کا رونا دھونا، اور جب انڈیا کے خلاف یہ میچ ہارتے ہیں تو یہ رونا دھونا نظر نہیں آتا ہمیں، اور کنٹینٹمنٹ، خوشی، مسکراہٹیں اور ساری چیزیں۔ حالانکہ اتنی عبرتناک جب آپ لوگوں کو شکست ملتی ہے تو آپ لوگوں کا یہ ایٹیچیوڈ نہیں ہونا چاہیے، تھوڑا سا چہرے کے اوپر ملال ہونا چاہیے، تعصب، افسوس ہونا چاہیے۔ تو چوتھی بات یہ ہے کہ اپنے دشمن جو ہے پاکستان جو ہے اسے تکلیف دینی تھی، تو تکلیف دینے کے بعد ایک کنٹینٹمنٹ تو ہوتی ہے نا، تو یہ وجہ بنتی ہے کہ افغانستان نے یہ میچ پلیٹ میں رکھ کر انڈیا کے حوالے کر دیا۔ اپنی اگلی ویڈیو کسی نئے ٹاپک کو لے کر، کسی نئے کنٹینٹ کو لے کر، کسی نئی تھیم کو لے کر انشاءاللہ حاضر خدمت ہوں گا۔ اپنے گردنوال لوگوں کا بہت سا خیال رکھیے۔ خدا حافظ۔